अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। एक तवील, बोझल, निढाल, उदास और थका देने वाली कैफियत से गुजर के आज एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और ये जो वक्फ़ा आया है, इसमें जो तवालत आई है, जो मेरे वीलॉग्स या जो मेरे प्रोग्राम्स पहले आप मेरे चैनल्स पे देखते थे, उसमें तवालत की वजह सबको मालूम है कि वो इलेक्शन ही था। और इस इलेक्शन में हमें ये उम्मीद थी कि मुल्क में अब एक जो है सियासी इस्तेहकाम आ जाएगा, लेकिन बावजूद ऐसा नहीं हो सका। अब दरअसल अब जो कैफियत बनने जा रही है, ये जो एक माहौल जो है बनने जा रहा है, वो कुछ ऐसा है कि पहली बात तो ये है कि हम जो डेमोक्रेसी है जो हमने यूरोप से एक इंपोर्ट की है, इसको हमने कॉपी किया है। और कॉपी भी ऐसे किया है जैसे आजकल लोग विंडो 10 या विंडो 11 को उसका जो क्रैक वर्जन होता है उसको वो डाउनलोड कर लेते हैं। और जो ही वो उसको डाउनलोड करते हैं तो उसके साथ बहुत सारी प्रॉक्सीज, वायरसेस और गैर ज़रूरी जंक फाइल्स भी आपके हार्डवेयर में आ जाती हैं। और वो रफ्ता रफ्ता आपके जो सिस्टम है उसको स्लो कर देती हैं, उसकी लाइफ टाइम को कम कर देती हैं और फिर वो अक्सर औकात हैंग भी हो जाते हैं। इसी तरह हमने इस जो डेमोक्रेसी है, ये जो जमहूरियत है, इसको हमने यूरोप से इसका क्रैक वर्जन जो है वर्जन हमने इसको हासिल किया। इसको हमने परचेज नहीं किया, हमने इसकी कोई कीमत अदा नहीं की जमहूरियत की। और जो ही हमें ये जमहूरियत मिली तो हमारे पास सिर्फ तीन जो चीज़ें थी जमहूरियत को समझने और समझाने के लिए। वो ये थी कि ऑफ द पीपल, बाय द पीपल और फॉर द पीपल। ये जमहूरियत का मतलब होता है, ये डेमोक्रेसी की डेफिनेशन है, यानी लोगों की, लोगों पर, लोगों के लिए हुकूमत। तो इसी नशे में हमारे जो लोग थे उन्होंने बढ़ चढ़ के इलेक्शंस में हिस्से लिए और ये समझे कि शायद हमारे पास अख्तियारात आ जाएंगे और अख्तियार आने के साथ साथ हमारे जो प्रिविलेजेस होंगे, हमारी जो रेमिटेंस होगी वो बढ़ जाएंगी, हम अपने लोगों को अकोमोडेट करेंगे। अब बेसिक जो मफहूम जमहूरियत का था उसकी तरफ तो शायद हमारे बहुत सारे सियासतदान भी इसका मतलब नहीं जानते। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि 35-40 साल तो डिक्टेटरशिप जो है वो बराह रास्त इस मुल्क पे हुक्मरान रही और उसने जमहूरियत की जो ये गाड़ी है इसको आगे चलने ही नहीं दिया। और जहां से हमने ये इंपोर्ट की यूरोप से, तो उनका ये कहना है कि जो जमहूरियत होती है वो एक जो है कीचड़ में लुथड़ी हुई गाड़ी की तरह होती है और हर आने वाला जो इलेक्शन होता है वो उसको थोड़ा थोड़ा धोता जाता है और फिर 20-30-50 साल के बाद आप एक शफाफ, एक साफ सुथरी, एक ट्रांसपेरेंट जो डेमोक्रेसी है उसका मॉडल आप देखते हैं। इसी तरह यूरोप में भी तकरीबन यूरोप भी कोई एक सदी के करीब डार्क एज में रहा। अगर आज वहां पे जमहूरियत जो है जिसका हम मिसालें देते हैं, जो कि हमें नहीं देनी चाहिए क्योंकि हमारा मुकाबला पहली दुनिया या दूसरी दुनिया से नहीं है, हम तीसरी दुनिया के बासी हैं। और हमारी जो बातचीत है वो बांग्लादेश और जो इंडिया और ईरान, हमें अपना कंपैरिजन जो है वो इनके साथ करना चाहिए, ना कि पहली और दूसरी दुनिया के साथ। अच्छा, 35-40 साल तो डिक्टेटरशिप ने जमहूरियत के इस पौधे को पनपने ही नहीं दिया, इस गाड़ी को धुलने ही नहीं दिया। उसके बाद भी जो हुकूमतें आती गई वहां भी चिलमन के पीछे से कुछ ना कुछ जरखेज दिमाग होते थे, वो बैठ के वो कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी को जो है वो चलाते थे। फिर ऐसा हुआ कि कुछ जमातें, जिसमें मैं ज्यादा जिक्र करूंगा पीपल्स पार्टी का, कि पीपल्स पार्टी ने चीफ एग्जीक्यूटिव की सीट को यानी वजीर आजम की सीट को बाख्तियार बनाने का फैसला किया। और जो ही वो फैसला हुआ, जो ही वो बयानात हुए, इकदामात हुए, 303 सेक्रेटरीज को निकाला गया और जो ही रिट कायम करने की कोशिश की गई सिविल बालादस्ती की, तो फिर अंजाम आपके सामने है। भुट्टो साहब को जो है वो हैंग कर दिया गया, बेनजीर भुट्टो को शहीद कर दिया गया, उनके दोनों भाई कत्ल कर दिए गए और आखिर में उनके पास सियासी जो वारिस उनका था वो कोई नहीं बचा। तो इस 40-45 साल के तजर्बे के बाद पीपल्स पार्टी ने यह बात सीखी कि हम इस ताकतवर से नहीं लड़ सकते, लिहाजा मुफाहमत ही बेहतर है। और ये मेरे नजदीक ये उनका ठीक फैसला था, क्योंकि अब एक दो फर्द जो बच गए थे उनके भी चले जाने के बाद अगर ये कोई फैसला होता तो कोई दानिशमंदी ना होती। इसी तरह आप नून लीग को ले लें, नून लीग भी जनरल जिलानी साहब की छतरी से नीचे से इन्होंने जो स्टार्ट लिया है, ये एक सनतकार जो है खानदान था और ये बड़ा मशहूर इनकी जो प्रोडक्ट थी। सियासत में आने से पहले ही ये करोड़पति और अरबपति हो चुके थे। इन्होंने सियासत में फौज की छतरी के नीचे आए, अपनी पनीरी लगाई और वजीर आला, वजीर खजाना और फिर 3 बार वजीर आजम बन गए। लेकिन जो ही नवाज शरीफ ने भी
अपनी रिट जो है, चीफ एग्जीक्यूटिव का जो ओहदा है, उसको मनवाने की कोशिश की, तो फिर अंजाम आपके सामने है। कभी 22 माह में गवर्नमेंट खत्म हो गई, तो कभी 3 साल में खत्म हो गई, और कभी जेल, कभी जिलावतनी, और उसके खानदान के तमाम जो असासे वो जब्त और फिर बहाल, ये सीन चलता रहा। 2013 से और 2024 तक की जो हमारी सियासी तारीख है, इसमें बड़ा ड्रामेटिक चेंज आया, और इसको जो हमारे जरखेज दिमाग हैं, जिनको हम खलाई मखलूक भी कहते हैं, जिनको हम अकबर भाई भी कहते हैं, उन्होंने, बल्कि वो तो अब हम कहते हैं, जबकि जो हाइब्रिड निजाम के तहत जिस पार्टी को वो आगे लेके आए, वो तो अब डायरेक्ट नाम लेते हैं, जो कि आज से पहले कभी नहीं लिए गए। और उसकी वजह सिर्फ ये थी कि जो फौज होती है वो मुल्क की सलामती के लिए बहुत जरूरी होती है, इसीलिए दूसरी सियासी पार्टी जो थी वो जरा थोड़ा सा जो पर्दे में रह के ये सारी बातचीत होती थी। 2010 से ये हाइब्रिड सिस्टम का जो है एक आगाज हुआ। जनरल ज़हीरुल इस्लाम, जनरल अहमद शुजा पाशा और जनरल फैज हमीद तक की ये जो लंबी एक चैन है, इन्होंने आके एक नई नस्ल को ये बावर कराया कि जितने भी सियासी इदारे हैं, जितने भी सियासी लोग हैं, जितने भी ये सियासी जो है एक्टिविटीज हैं, ये जो करते हैं, ये सब चोर होते हैं, ये डाकू होते हैं। और इतनी तवातर से इसको जो है रिपीट किया गया सोशल मीडिया पे, इतनी बार बार बच्चे को सुनाया गया कि अब वो बच्चा जो 18 से अब 28 के दरमियान, अब वो जवान हो चुका था, तो वो उसके तो, क्योंकि आप झूठ भी अगर तवातर से बोलते हैं तो एक वक्त में वो भी सच हो जाता है। ये झूठ चलता रहा और 2018 में, हालांकि इमरान खान हमारा हीरो था, इमरान खान सियासत में आने से पहले कोई उसको गाली नहीं देता था, लेकिन जो हमारे जरखेज दिमाग थे, जो हमारे जो एलियंस थे, जो हमारी खलाई मखलूक थी, इन्होंने उसको भी इस्तेमाल किया, और वो अपनी खुशी से हुआ। ये नहीं था कि कोई जबरदस्ती उसको किया गया। 2013 से पहले खान साहब की जो सीट होती थी वो 1 होती थी, फिर वो बढ़ गई, 26 हो गई, क्योंकि हाइब्रिड में वो निजाम में आ गए, फिर वो 125 हो गई, वजीर आजम बन गए। वजीर आजम बनने के बाद भी क्योंकि उन्होंने पूरा ड्यू प्रोसेस नहीं किया हुआ था, और ये जो दूसरी जमातों ने 30-40 साल की जो मुसीबतें, अजियतें और तकलीफें बर्दाश्त की, जो जिला वतनी और जेलें काटी, जो कोड़े जो है लोगों ने अपनी टकटकी पे चढ़ के खाए, इन्होंने वो कुछ नहीं किया हुआ था, लिहाजा इन्होंने इसको बड़ा लाइट लिया। फौज को भी इन्होंने ऐसे ही समझा कि जैसे कि ये हमारे मरहूने मिन्नत हैं, और अगर हम हैं तो फौज है, अदरवाइज हम जब चाहेंगे फौज को भी बेतौकीर कर देंगे, जिसका आपने 2018 की हुकूमत बनने के बाद 1 पेज भी सुना, तमाम बातें भी इकट्ठी होती रही, लेकिन फिर भी सबकी ख्वाहिश थी, शायद उस ख्वाहिश में मैं भी शामिल था, कि एक नई तीसरी जमात आई है, कुछ नई उम्मीद है, पहली दफा नौजवान नस्ल जो है उसको वोट दे रही है, उसको हीरो मान रही है, तो यहां पे समथिंग स्पेशल होगा। मगर नहीं हुआ। हुआ क्या? हुआ ये कि हमने कश्मीर दे दिया, हुआ ये कि हमने कट्टे वच्छे और इस किस्म की और भंग की जो प्रोडक्ट चीजें हैं वो मंसूबे हम लेके आ गए। हमने ऐसे ऐसे वजीर बना दिए जिन्हें बात तक करने का शऊर नहीं था। खुद इमरान खान साहब के कानों में जो बात की जाती थी वो वही कर देते थे। इवन हमारी जो चीफ मिनिस्टर पंजाब की बनने वाली हैं मरियम नवाज साहब, उनके मुतल्लक कहते रहे कि मेरा नाम ऐसे ना लिया करो, आपका शोहर नाराज हो जाएगा। ये एक स्टेट्समैन, एक ये फिगर रखने वाला बंदा जो इतने बड़े ओहदे पे हो, उसे इतनी घटिया बात की आप तवक्को करें, और वो करने के बाद फिर हमारा नौजवान, क्योंकि हमारे नौजवान को यह पता है कि बाकी सब चोर हैं, जो इमरान खान के साथ शामिल हो गया वो पाक है। लेकिन इसके साथ साथ हमें यह भी मानना पड़ेगा कि ये जो 1 करोड़ वोट नया शामिल हुआ जो नौजवानों का है, वो उन्होंने इमरान खान को दिया। इमरान खान ने 92 नशिस्तें कौमी असम्बली की हासिल की। केपीके में तो उन्होंने क्लीन स्वीप कर दिया, उन्हीं के ही सारे उम्मीदवार हैं। अब उसमें से भी शायद मेरे ख्याल से 10 कम हो गए हैं, क्योंकि 82 मेंबरान नेशनल असम्बली ने सुन्नी इत्तेहाद में अपने एफिडेविट जमा कराए हैं। इससे पहले इनका किसी और से नवाज शरीफ का जो मुकाबला करना चाह रहे हैं इमरान खान, उनके पास सिर्फ एक ही फार्मूला है,
اور وہ ہے کہ آپ صبح شام گالیاں دو. جو 50,000 40,000 روپے پہ آپ نے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ یا ٹرولرز رکھے ہوئے ہیں, اب تو مجھے یوں لگنے لگا ہے کہ میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ جو ہم نے امپورٹ کی ہے, یہ جو ہم نے یہ ایک ڈیموکریسی کا کریک ورژن لیا ہے, یہ کرپٹ آ چکا ہے. ہم ڈیزرو ہی نہیں کرتے. ہمیں یہ جو جمہوریت ہے ہم اس کے لائق نہیں ہیں, ہمیں اس کا مطلب نہیں پتا, ہمیں اس کا مفہوم نہیں پتا. جہاں پہ لوگ ایک فون کال تک کا ایک فون نمبر سیو نہ کر سکتے ہوں, ان کو جمہوریت کا کیسے پتا چلے گا؟ پہلے تو ہمیں ان کو اٹھانا پڑنا تھا, ہمیں لوگوں کی تربیت کرنی تھی, جو کہ نہیں ہوئی, اور کوئی چاہتا بھی نہیں ہے کہ یہ 25 کروڑ کا جو ملک ہے جس میں 60% جوان ہیں, ان کی کوئی تربیت کا کہیں پہ کوئی اسکل یونیورسٹی نہیں ہے کہ جہاں پہ ان کو کچھ ہنر سکھایا جائے. بس ایک ہی بات رہ جاتی ہے, آپ فوراً دوسرے کو غدار کہہ دیں, آپ اس کو گالی دے دیں, اور جو جتنا اونچا بولے گا, جو جتنا لاؤڈ ہوگا, شاؤٹ ہوگا, اسی کو یہ بیچارے بچے سچا مان لیتے ہیں. اب جو میں سین دیکھ رہا ہوں تو میں بہت مایوس ہو چکا ہوں, بوجھل ہو گیا, نڈھال ہو گیا, اور تھکا دینے والی یہ کیفیت ہے کہ 2018 کا تجربہ بھی ناکام, اور اب 2024 میں جو الیکشن ہوا تو جو اس کے ریزلٹ آئے تو مجھے تو وہ بھی کوئی ہائی بریڈ سے ریزلٹ لگ رہے ہیں. شاید ایسا نہ ہو کیونکہ میں نے تو اپنے حلقے میں کہیں کوئی دھاندلی ہوتے نہیں دیکھی, لیکن پورے پاکستان کی میں بات نہیں کر سکتا کہ کہاں پہ کیا ہوا. اس کے نتیجے میں جو ریزلٹ آئے تو تینوں بڑی پارٹیاں, پی ٹی آئی, پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی, تینوں میں سے کوئی بھی حکومت بنانے کی اس وقت پوزیشن میں نہیں ہے, ان کے پاس اتنے نمبرز نہیں ہیں. ان میں سے دو کو ملنا بہت ضروری ہے. اب اگر وہ دو بھی ملتے ہیں تو پھر یہ کنٹرولڈ ڈیموکریسی ہی ہوگی, یہ کنٹرولڈ وزیر اعظم ہی ہوگا, جب اس کی نیچے سے جب چاہا جائے گا چادر کو کھینچ لیا جائے گا. تو ایسی ڈیموکریسی سے یا ایسے کنٹرولڈ پی ایم سے, چاہے وہ عمران خان ہو, چاہے وہ اب شہباز شریف جو شیروانی جو ہے تیار کروا کے پھر رہے ہیں کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے, وہ ہو, اس سے تو بہتر ہے کہ یہاں پہ آپ آمریت ہی قائم کر دیں, یہاں پہ آپ 20 سال کے لیے یہ ڈکلیئر کر دیں, اپنی معاشی پالیسی بنا کے اس کو لاک کر دیں, اور خود آ کے نظام کو سنبھال لیں, جو کہ اب کئی دفعہ یہ آپ تجربہ کر چکے ہیں, وہ بھی آپ سے نہیں سنبھلتا. تو کم از کم اگر آپ ایک اناڑی آدمی کو آپ گاڑی دے کے اس کا ایکسیڈنٹ کروا دیتے ہیں, اس کو ملک کا بیڑا آپ غرق کروا دیتے ہیں, آئی ایم ایف کا جو آپ پروگرام ہے اس سے وہ بھاگ جاتے ہیں, دنیا میں ہماری سبکی ہوتی ہے, ملک ڈیفالٹ کی طرف چلا جاتا ہے, اور 2-3 گھنٹے جو ہے وہ یہ بھاشن دیا جاتا ہے دنیا کے مختلف ملکوں میں جا کے کہ ہمارا سارا جو لیڈرز ہیں وہ سب چور ہیں, وہ ڈاکو ہیں, وہ کرپٹ ہیں, ہمارا سارا جو بیوروکریسی ہے وہ کرپٹ ہے. تو بھائی پھر ہماری عزت کس نے کرنی ہے؟ تو میری جو امید تھی اب 2024 میں کہ کوئی ایک مستحکم گورنمنٹ آئے گی, اور اس کے نتیجے میں کم از کم اگلے 5 سال جو ہے ملک میں یہ فتنہ فساد, یہ انتشار, گالم گلوچ, یہ ختم ہو جائے گا, جو نہیں ہو رہا. اب آگے ہونے کیا جا رہا ہے؟ اب ہونے یہ جا رہا ہے میرے بھائیو کہ اب گورنمنٹ تو بنے گی, اور وہ 5 سال قائم بھی رہے گی, اور وہ اب جو کچھ بھی ہو جائے, آپ تو ٹویٹر کی بات کرتے ہیں کہ وہ ایکس جو ہے وہ بند ہو گیا, ابھی بہت کچھ بند ہونے والا ہے. اور میں آپ کو یہ ایک پریڈکشن کر رہا ہوں, میں آپ کو ایک پیشن گوئی کر رہا ہوں کہ تحریک انصاف پہ اب جو برا وقت آنے والا ہے, اب تو کہتے ہیں نا کہ بہت برا وقت آیا, نشان چھین لیا گیا, اور جو ہے ان کو کمپین نہیں چلانے دے گئی, 32-35 سال ان کو, عمران خان صاحب کو سزا ہو گئی. میرے نزدیک اب گورنمنٹ جو بننے جا رہی ہے, اس گورنمنٹ بننے کے بعد ہی عمران خان صاحب کا اصل امتحان شروع ہوگا. اور اگر وہ اس امتحان میں کامیاب ہو گئے, وہ ایک سیاسی ذہن رکھنے والے ایک لیڈر کے طور پر سامنے آ گئے, تو پاکستان تحریک انصاف سٹینڈ کرے گی, پاکستان تحریک انصاف تھوڑا ابھرے گی, آگے آئے گی, ایک میچور, کیونکہ ان کو ابھی تھوڑا ان کی عمر بھی کم ہے نا ابھی سیاسی جماعت کی. پرویز مشرف نے تو آگے اس کو بوسٹ کیا تھا, اس سے پہلے تو کوئی جانتا ہی نہیں تھا کہ جماعت کوئی ہے بھی یا نہیں. تو اگر تو یہ اس امتحان میں جو کہ نئی گورنمنٹ بننے کے بعد اب شروع ہونے والا ہے, عمران خان کامیاب ہو گیا تو بہت بڑا لیڈر بنے گا, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ کامیاب ہوگا, کیونکہ جو اس کے مشیر ہیں
اور جو اس کے ایڈوائزر ہیں اور جو اس کی ٹیم ہے. آپ مجھے بتائیں کہ جو ہے گنڈاسا علی امین گنڈا پور کو جو ہے وہ اس کو ایک توپ بنا کے آپ سامنے لے کے آ گئے ہیں کہ آپ یہ عثمان بزدار کو آپ نے پنجاب 12-13 کروڑ لوگوں کا صوبہ دے دیا, آپ نے پنکی پیرنی کو, یہ آپ کی ٹیم تھی. اب آپ کہتے ہیں کہ جو میری ٹیم خراب تھی, میرا تو یہ ہو گیا تھا, اب کچھ بھی نہیں ہوگا. عمران خان اب دوبارہ گورنمنٹ میں تبھی آ سکتا ہے جب وہ ایک سیاسی ذہن بنائے گا. یہ جو انتقام ہے, یہ جو دھمکی ہے, یہ جو گنڈاسے ہیں, یہ جو توپے ہیں یا یہ جو حملے, یہ اب نہیں چلے گا اور نہ کوئی چلنے دے گا, کیونکہ بیرونی دنیا چاہتی ہے کہ ہم تب آپ کے ملک میں سرمایہ کاری کریں گے, تب یہاں پہ سی پیک جو اتنا بڑا منصوبہ جو امریکہ کی جو ہے اشارے پہ خان صاحب نے اس کو جو ہے وہ بند کر دیا. اور ابھی آپ دیکھیں ادھر سے خان صاحب کہتے ہیں کہ جی میرے خلاف جو ہے امریکہ نے مداخلت کی, سازش کر کے مجھے نکلوا دیا گیا. تو وہ امریکہ 4 بیان دے چکا ہے عمران خان کے حق میں, کبھی بھی نہیں ہوا, یا مارشاءاللہ بھی لگے تو 1 بیان ہی آتا تھا, 4 بیان. یہ گریٹر گیم ہے, اس کا ایک مہرا ہمارا عمران خان کو استعمال کیا گیا, بہت بری طرح کیا گیا. عمران خان کو جو اب ووٹ ملا ہے وہ عمران خان کے نام پہ لوگوں کو ملا ہے, اور اب اس میں سے یہ دیکھتے ہیں کہ 5 سال یہ اپوزیشن گزارنے کے بعد اب کیا یہ اگلے 5 سال جو 5 سال کے بعد الیکشن ہوں گے, اگر وہ ہوئے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ووٹر قائم بھی رہتا ہے یا نہیں. لیکن میں پھر بھی بوجھل ہوں, اداس ہوں کہ میری خواہش یہ تھی کہ کوئی مستحکم حکومت بنے, کنٹرولڈ حکومت نہ ہو. تو لیکن میں مریم نواز کو ضرور مبارکباد دینا چاہوں گا کہ وہ کم از کم پنجاب کی حد تک, اور پنجاب آپ سمجھ لیں کہ منی پاکستان ہے, کہ ایک مضبوط حکومت ہوگی. اور میرا خیال ہے کہ مریم نواز جو کہ ان کی یہ پہلی فلائٹ ہے, فرسٹ فلائٹ ہے, عمران خان کی جو فرسٹ فلائٹ تھی اس نے ملک کو بہت نقصان پہنچایا ہے. میں یہ ایک خوشگمانی ہے کہ شاید مریم نواز کچھ ڈیلیور کر سکیں. تو میرے بھائیوں, اب یہ سیاست میاست کو آپ ایک دفعہ ان کو دفن کریں. نئی گورنمنٹ جو بھی آتی ہے اپنا جو ہے اپنے روزگار کا سوچیں, اپنے مستقبل کا سوچیں, اور تھوڑا سا نا سیاسی ذہن بنا کے سوشل میڈیا پہ بھی اچھی باتیں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں, اور یہ غدار دھمکی اور اتنی فضول گفتگو اس کو ختم کر دیں, کیونکہ آنے والا وقت اب جو یہ سوشل میڈیا پہ جو ٹرولنگ ہے ان کے لیے بہت سخت آنے والا وقت ہے. یہ میں آپ کو پہلے وارننگ دے رہا ہوں, تو لہٰذا آپ احتیاط کریں, اپنا اور اپنے گھر والوں کا بھی خیال رکھیں. اللہ حافظ. Zigzag News.